अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल रिद्दा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो आज जी हमारा गांव का, जैसे मैंने आपको बताया था कि कंफर्म नहीं था कि हम जाएंगे या नहीं जाएंगे, लेकिन अब कंफर्म हो गया क्योंकि हम जा रहे हैं। कि क्या पता अब 30 रोज़े हैं, 29 हो, लग यही रहा था कि 30 होंगे, लेकिन फिर भी हमने कहा अगर ईद हो गई तो हम क्या ऐसे ईद के दिन हमें यानी मुश्किल होगी। तो यहाँ पे रास्ते में फिर हमने नमाज़ पढ़ी क्योंकि लेट निकले थे हम, तकरीबन 12:30 के करीब हम निकले थे और हमारे गांव को तकरीबन 5-6 घंटे लग जाते हैं। इस वजह से फिर रास्ते में हमने ये ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी और मैंने आपके साथ रिदा की कटिंग भी शेयर नहीं की थी। रिदा की मैंने कटिंग करवा ली थी क्योंकि इसके बाल बहुत हेल्दी और लंबे हो गए थे और फिर गांव में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, बच्चे बड़े तंग होते हैं, तो मैंने इसके फिर शॉर्ट करवा दिए थे। तो ये हम जा रहे थे और ये रास्ता मुझे इतना अच्छा लगता है, बहुत प्यारा ये सीन आता है क्योंकि वो जैसे ऊपर से वो अक्सर हम देखते हैं ड्रामों में, उन्होंने इस तरह के वो सीन दिए होते हैं। तो यहाँ पे इतना रश था, हम इतना रश में फंस गए थे, बहुत टाइम हमें लगा था, सही थक गए थे, इतनी देर खड़े रहे और गर्मी भी बहुत ज़्यादा थी। तो ये है जी दरिया सवां और हम जा रहे थे सी पैक से और हम यहाँ पे रुके थे क्योंकि हमने कहा यहाँ पे थोड़ा सा हम वेट करते हैं क्योंकि बाकी फैमिली भी हमारे पीछे से आ रही थी। तो हमने कहा चलो आराम आराम से जाते हैं ताकि हम अफ्तारी टाइम तक पहुँच भी जाएँ और हम लोग तंग भी ना हो। और इधर इतनी खुश थी यहाँ पे और ये कहती थी, बार बार नीचे झुक रही थी कि मैंने नीचे देखना है। और मुझे इतना डर लग रहा था क्योंकि जब हम ऊपर से नीचे की तरफ दरिया में देखते हैं तो गिरने का बहुत ज़्यादा ख़तरा होता है। बहरहाल अम्मी ने इसको पकड़ा हुआ था, तो फिर उससे आगे हम यहाँ पे चल के आए तो यहाँ पे एक सीमेंट की फैक्ट्री है, तो वो भी हम उसका भी व्यू ले रहे थे। और अब मैं आपको दिखाऊंगी कि माशाल्लाह इतनी यहाँ पे प्यारी गंदम लगी हुई थी। और ये रिदा बेबे का पर्स है और आज सारा दिन इसने लिपस्टिक इसके अंदर डाली हुई थी और सारा दिन आज ये ना रास्ते में लिपस्टिक ही लगाती हुई आई है ना। तो ये सफ़र है, ये रास्ता है। और यहाँ पे मैं आपको गंदम दिखा रही थी, माशाल्लाह इस दफ़ा ना पाकिस्तान में बहुत अच्छी प्यारी गंदम हुई है और अल्लाह ताला इसमें खूब बरकत डाले, बहुत प्यारी फसल हुई है। और ये रास्ते में खजूरों का बाग था। तो आज का जो मेरा व्लॉग है ना, बस कुछ इस तरह है कि मैं आपको गांव की भी सैरी शेयर करूंगी, गांव की रूटीन भी मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसा हमारा यानी गांव की रूटीन है। और हम सब अल्हम्दुलिल्लाह से हम सब जमा हो गए थे और इतना मज़ा आया था गांव में, ईद हमने की है। और यहाँ पे फिर हम लोग ले रहे थे फ्रूट क्योंकि ये हमारे बिल्कुल गांव के नज़दीक जगह है और यहाँ से हम फ्रूट लेते हैं। और फिर हम पहुँच गए थे और अफ्तारी की तो कोई मैंने फिर रूटीन ही शेयर की क्योंकि हम लोग थके हुए थे और जब हम पहुँचे तो बिल्कुल एंड था। तो फिर मैंने कहा चलें ये नेक्स्ट डे का मेरा वो है क्लिप है। और ये सुबह का टाइम और हम सैरी बना रहे थे, हम बहुत लेट जागते रहे हैं तकरीबन। और यहाँ पे हम 2:30 बजे फिर उठ गए थे क्योंकि सारे जमा हुए थे काफ़ी सारे। खैर हमारी फैमिली तो इतने ज़्यादा नहीं थी, लेकिन बाकी सारे हमारे सारे आल टू आल जितनी हमारी फैमिली है ना, अल्हम्दुलिल्लाह से इस दफ़ा हम लोग ईद पे जमा हुए हैं। और आखिरी रोज़ा भी हमने गांव में रखा था और फ्राइडे का वो था। हमें पहले तो हमें बहुत मुश्किल लग रही थी, सारे डर रहे थे कि भाई नहीं वहाँ पे गांव में रोज़ा गुजारना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि गांव में बहुत जल्दी जल्दी उठना पड़ता है, जल्दी जल्दी आँख खुल जाती है और सुबह ही यानी दिन भी बहुत बड़ा होता है। लेकिन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह से बहुत अच्छा हमारा रोज़ा भी बहुत अच्छा गुजरा और बहुत ठंड हो गई थी, मौसम बहुत अच्छा हो गया था, जैसे हम डर रहे थे कि गर्मी होगी, लेकिन बहुत अच्छा मौसम हो गया था। तो यहाँ पे बस हमने रोटी भी बना ली थी। और अब गांव में भी ना ज़्यादातर हम लोग गैस ही यूज़ करते हैं, आग भी खैर जलाते हैं लेकिन कम ही जलाते हैं। बाकी सब के लिए फिर हमने रोटी बनाई थी और सालन था, तो बस मैंने अपने लिए वही अपने वाला पराठा बनाया और अपने लिए अंडा बनाया। और ये चाय भी हमारी माशाल्लाह से फुल रेडी हो गई। और यहाँ पे तो खालिस दूध की चाय होती है, इतना मज़ा आ रहा था। अब यकीन माने कि जब हम सैरी भी कर रहे थे तो हम सारे सैरी करके जमा हो गए थे, चाचू मेरे आ गए, मेरे भाई आ गए थे, तो वो पता ही नहीं जा रहा था कि हम सैरी कर रहे हैं। अपने जब हम घर में होते हैं ना तो सुबह इतना हमें मुश्किल लगता है कि भैया इतनी सुबह हम उठे हुए हैं, बस जल्दी जल्दी हम नमाज़ पढ़ें और सोएं। लेकिन यहाँ पे तो हमें इतना अच्छा लग रहा था कि दिल ही नहीं कर रहा था सोने को ना। तो यहाँ पे सब ने जब अफ्तारी कर ली तो फिर मैंने ये क्लिप बनाया था। तो मेरे भाई हंस रहे थे, कह रहे थे कि बाजी अब क्या खाली हड्डियों की और प्लेटों की दिखा रही हो। तो मैंने कहा चलें कोई बात नहीं, मैं भी ये भी दिखा दूं क्योंकि सैरी करते हुए तो मैंने नहीं दिखाया था।
تو پھر یہ جی دن کا ٹائم ہے اور یہاں پہ برتن شرتن دھل رہے تھے اور ساتھ میں جیسے گھر کے کام ہوتے ہیں وہ بھی لگے ہوئے تھے اور ساتھ میں بھی تھوڑی بہت ہیلپ کروا رہی تھی، کیونکہ ہیلپ تو پھر ضروری ہے، جب تک آپ ہیلپ نہ کروائیں تو پھر روزہ بھی نہیں گزرتا۔ اور الحمدللہ سے اس دفعہ نا یہاں پہ بھی ہم لوگ خوب سوئے، پھر سحری کر کے ہم خوب سو گئے تھے، تقریباً 10 بجے تک اٹھے تھے، کیونکہ آج نا موسم بہت اچھا ہوا تھا، سورج نہیں تھا، بادل تھے، تو ہم نے کہا چلیں سو ہی لیں ورنہ ویسے کام کی بڑی ٹینشن ہوتی ہے۔ اور یہ رہا جی میرا بھانجا اویس، اور یہ ایک ہی ہے اور 10 سالوں بعد ہی آیا، اللہ اس کو صحت کے ساتھ لمبی زندگی دے اور اللہ تعالیٰ ان کو ایک اور بہن بھائی ضرور دے، کیونکہ یہ بالکل اکیلا ہے اور ماشاءاللہ اب یہ اتنا ہو گیا ہے کہ اور آ جائیں۔ اور پھر جی میرے جو دیور صاحب ہیں وہ سبزی لے آئے تھے، کیونکہ عید کے دنوں میں پھر سبزی مشکل ہو جاتی ہے، نہیں ملتی، چھٹی ہوتی ہے، ظاہری بات ہے سب عید پہ ہوتے ہیں، تو یہ چیزیں پہلے ہی موجود کرنی پڑتی ہیں، کیونکہ کوئی پتہ نہیں چلتا کب کس کا کسی چیز کے لیے دل کر جائے۔ اور چکن بھی بہت وہ ہوتا ہے، چکن بھی بہت کھایا ہے، اب جیسے آپ سحری افطاری میں چکن ہی بن رہا تھا، تو ساتھ میں یہ انہوں نے ویجیٹیبل لائی تھی، ٹماٹر اور کھیرے اور یہ ساری سبزی، ہم نے کہا چلو ان کو بھی ہم دھو لیں اور خشک کر لیں، اور صحیح گہما گہمی تھی، یہاں پہ بچوں کے کپڑے ڈیسائیڈ ہو رہے تھے کہ کون سے ہم آج پہنائیں، کون سے ہم ان کو کل پہنائیں، تو بچے بھی نہا رہے تھے، خوب انہوں نے مزے کیے ہیں، کیونکہ پھر ان بچوں نے اسی طرح پول بنایا ہوا تھا اور اس کو فل بھر کے اس میں نہا رہے تھے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس عید پہ نا ہماری ساری فیملی جو ادھر ادھر اسلام آباد میں سیٹل ہے، یا سارے الحمدللہ اسلام آباد میں سیٹل ہیں، تو سب ہی آئے ہیں، میرے بھائی، میری بھابیاں، میرے چاچو، میرے ماموں، آل ٹو آل سب ہی آئے تھے نا، کیونکہ بچے بڑے خوش ہوتے ہیں، وہ پورا سال ویٹ کرتے ہیں، ویسے آتے رہتے ہیں، چکر لگاتے رہتے ہیں ہر بندہ جیسے نا۔ تو یہ برتن میں خشک کیے ہوئے تھے تو ساتھ میں گپ شپ بھی ہو رہی تھی، برتن ہم نے دھوپ میں رکھے ہیں تاکہ خشک ہو جائیں، سبزی بھی خشک ہو جائے، تو جیسے میں آپ کو بتا رہی تھی کہ سارے بچے ویٹ کرتے ہیں، ویسے آتے رہتے ہیں، یعنی جس کا جس طرح چکر لگ گیا، لیکن عید پہ نا سارے بچے اکٹھے ہوتے ہیں تو وہ اس چیز کا بہت ویٹ کرتے ہیں، اور پھر اکٹھے کھیلنا کودنا کھانا پینا۔ تو پھر میں نے کہا جی میں کپڑے پریس کر لوں، کیونکہ میرا پروگرام جو نہیں تھا، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا میرا فرائیڈے کو پروگرام تھا، ہم نے فرائیڈے کو مسٹ جانا تھا، تو فرائیڈے کو ہم نہیں آ سکے، ہم جلدی آ گئے، فرائیڈے کو ہم نے سارا یہ پریسنگ والا کام کرنا تھا، تو آج جمعہ تھا تو اس کے کپڑے پھر میں پریس کر رہی تھی، کیونکہ میں نے کہا لائٹ کا کوئی پتہ نہیں چلتا، میں کپڑے ہی پریس کر لوں۔ اور یہ ہے جی ہماری بھانجی رحاب اور یہ میرا بھانجا، سارے نہا کے نا سوئے ہوئے تھے، اور اس کو تو میں ضرور لیتی ہوں، اور یہ ہائے بھی بولتا ہے، اور ردا بھی تھی ساتھ میں، اور یہ سارے کپڑے پڑے ہوئے تھے، یہ میری بھانجی رحاب ہے، اور یہ میں نے کہا چلیں پھر میں ان کے سارے کپڑے پریس کر لوں تاکہ میری نا یہ ٹینشن ختم ہو جائے، کیونکہ میرا بیٹا نا بہت اس طرح کا ہے کہ اگر اس کو نہ ملے پریس کیے ہوئے کپڑے یا کچھ اس طرح ہو تو وہ بہت کڑپا ڈال دیتا ہے۔ خیر کافی میں نے ٹائم لگایا اور میں نے عید کے اور فرائیڈے کے نا ان کے کپڑے پریس کر لیے تھے، اور بڑا میں سکون میں آ گئی تھی۔ ہم اپنے تو میں نے تقریباً سارے ہی کر لیے تھے، اور میں ان بچوں کے ڈریس بھی آپ کے ساتھ نہیں شیئر کر سکی ہوں، تو انشاءاللہ پھر میں آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کروں گی۔ اور یہاں پہ نا سب کسی نے کوئی مسجد چلا گیا اور کسی نے پھر یہاں پہ نماز پڑھ لی، تو میں نے کہا چلیں یہ بھی میں آپ کو دکھا دوں، الحمدللہ سے یہ ہماری فیملی ہے، لیکن یہ اب کچھ ہی بیٹھے ہوئے ہیں، تقریباً زیادہ تر مسجد میں چلے گئے تھے، اتنا اچھا مجھے لگ رہا تھا، اتنا مزہ آیا ہے۔ اور پھر یہ عصر کا ٹائم ہے اور یہاں پہ یہ سارے اب کھیل رہے ہیں، یہ کچھ ہی میں دکھا رہی ہوں، کیونکہ کوئی ادھر ہے کوئی ادھر ہے، تو جیسے ہر کسی کی اپنی پارٹی بنی ہوئی تھی نا، ردا بھی بیچ میں تھی، یہ نہا شا کے صاف ستھرے ہو کے اب کھیل رہے تھے، اور یہاں پہ رحاب کا تو موڈ آف ہوا تھا کہ بھائی اپنی یہ جیسے ایک بچے نا صحیح خوب تھک گئے تھے کھیل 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 کے، پہلے دن تو انہوں نے اتنی حدیں پار کی ہیں نا۔ اور یہ رحاب کی بہن رافعہ ہے، یہ بھی میری بھانجی، اور یہ میری بھتیجی ہے رانیہ، تو بس جی بہت مزہ آیا۔ اللہ تعالیٰ یہ ہماری رونقیں، یہ برکتیں، یہ ہم ہمیشہ سلامت رہے۔ پھر جی افطاری کا ٹائم ہو گیا تھا اور یہاں پہ افطاری بن رہی تھی، اور بس جی یہاں تک تھا میرا آج کا ولاگ۔ اگر اچھا لگے تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور کامنٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ جو نیکسٹ میرا ولاگ ہوگا چاند رات کا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اللہ حافظ۔